अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल उर्दू मॉडल स्टोरीज़। मैंने आप लोगों के साथ पार्ट 6 शेयर किया था, जिसमें मैंने अपनी मोहब्बत का इजहार हमजा के साथ किया था, लेकिन उसने मोहब्बत करने से इनकार कर दिया था। पार्ट 7 आप लोगों के साथ शेयर करने लगी हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये स्टोरी अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगी हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दीजिएगा। पार्ट 7। मैं कमरे में आकर फूट फूट कर रोने लगी, खुद पर अफसोस करने लगी। मुझे इस कायनात में एक वही शख्स मिला था मोहब्बत करने के लिए। वो रात मेरी अजाब बनकर रह गई थी। फिर फजर की अजान हो जाने की आवाज़ मेरे कानों में गई। मैंने उठकर वज़ू किया, बदन टूट रहा था, फिर भी मैं हिम्मत करके उठी। फिर जाए नमाज पर बैठकर बेतहाशा रोई। मेरी इज़्ज़त नफ्स को बहुत बुरी तरह मजरूह किया गया था। तकरीबन 10:30 के करीब मैं कमरे से बाहर निकली तो अम्मी मुझे देखकर परेशान होगी। मेरी आंखें सूजी हुई थी बहुत ज़्यादा रोने की शिद्दत से, और मुझे बुखार भी हो गया था। मेरा जिस्म बुखार की शिद्दत से झुलस रहा था। कई रोज़ से मैं ठीक से खाना भी नहीं खा रही थी, कमज़ोरी भी तारी थी, आंख के नीचे हल्के पड़ने लगे थे। अम्मी ने मुझे ज़बरदस्ती एक रोटी खिलाई और डॉक्टर के पास ले जाने के लिए खड़ी हो गई। मैं डॉक्टर के पास कतई नहीं जाना चाहती थी। मैं अम्मी की जिद के आगे मुझे चुप रहना पड़ा। मुआज भाई तो सुबह ही चले गए थे कॉलेज, और ड्राइवर कोई था नहीं, क्योंकि इत्तेफाक से ड्राइवर 2 रोज़ की छुट्टी पर गया हुआ था। अम्मी बड़ी अम्मी की तरफ गई। अली भाई या हमजा होंगे तो लेकर जाएंगे। तो सोच सोच कर होल उठ रहे थे। अगर हमजा ले गया तो मैं उसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहती थी। वो जितना मेरे सामने होता, मेरा दुख, मेरी तकलीफ और बढ़ती थी। मैं उसे कतई सामना करने की खुद में हिम्मत नहीं रखती थी, और मुझे ये भी गुवारा नहीं था कि वो मेरी हालत देखे, अंदाजे लगाए रात के वाक़े की इस वजह से ये हालत हुई है। अम्मी वापस घर आई तो मैं इनके इंतज़ार में बैठी थी। इन्होंने मुझे शाल लाकर कमरे से दी। मैं अपने इर्द गिर्द शाल अच्छी तरह लपेट ली। मैं अम्मी से पूछना चाहती थी किसके साथ हम जा रहे हैं, लेकिन पूछ नहीं पाई। मुझसे चला नहीं जा रहा था। अम्मी मुझे सहारा देकर बाहर लाई, और सामने खड़े शख्स को देखकर मेरे दिमाग की नसें तन गई। मैंने एक निगाह उस पर डाली थी, और फिर अंदर ही अंदर उससे लड़ने लगी थी। क्या ज़रूरत थी कमरे से बाहर आने की। मुझे फिर से खुद पर गुस्सा आने लगा। मैं और अम्मी पीछे की सीट पर बैठ के, उसने ड्राइविंग सीट संभाल ली। इस वक्त वो ब्लैक कलर की शर्ट में मलबूस था। हाथ में हमेशा उसकी कीमती घड़ी होती थी। मैं गाड़ी में बैठकर सर पीछे की सीट से टका दिया। आंखें मेरी बंद थी। अगर खुल जाती तो बहुत सारे राज फाश हो जाते। गाड़ी सड़क पर दौड़ने लगी थी। वो मम्मी से कुछ बातें भी कर रहा था, जिसे मैंने जानबूझकर नज़रअंदाज किया था, वरना मैं तो उसकी बातों में सबसे ज़्यादा दिलचस्पी रखने वालों में शुमार होती थी। कुछ घंटे के सफ़र के बाद मैंने ज़रा सी आंखें खोली, और बस सब कुछ एक लम्हे में हुआ था। उसकी निगाहें मुड़ मुड़ से मुझे ही देख रही थी। बेई नज़र में उसकी यह हरकत आ चुकी थी। दिल को फिर कुछ हुआ था, पर अब मैंने ठान ली थी, दिल की नहीं सुननी है। मैं उसे यकसा फरामोश कर चुकी थी। मेरे साथ वो भी गाड़ी में बैठा था। फिर मैंने एक गलत निगाह भी उसकी जानिब नहीं डाली, पर मुझे ऐसा महसूस हो रहा था वो मुझे बहुत गौर से देख रहा है। डॉक्टर की क्लिनिक पर हम पहुंच गए। मैं अम्मी का सहारा लेकर नीचे उतरी थी। हमजा दौड़कर हमारे पास आया था। शायद वो मुझे सहारा देना चाहता था। मैं उसे नज़रअंदाज करके उसके साइड से कतरा कर निकल गई थी। मुझे खुद पर हैरियत हो रही थी। मैं भी ऐसा कर सकती हूँ। हमजा वो इंसान है जिसे मैंने अपनी कुल कायनात तसव्वुर करती थी। डॉक्टर ने मेरा चेकअप किया, कुछ मेडिसिन लिखी। अम्मी से बोले किसी ज़हनी दबाव का शिकार है, ज़्यादा से ज़्यादा खुश रहने की कोशिश किया करें। डॉक्टर मुझे ताकीद कर रहे थे। मैं अपनी सोचों में गुम थी। मैं क्या बताती डॉक्टर से, कैसे खुश रहूं। वो जालिम मुझे खुश रहने नहीं देता। मैं अपनी सोचों को झटका कर हाँ में सर हिलाकर रूम से बाहर आ गई। हमजा अपने फ़ोन पर बिजी था। अम्मी भी मेरे पीछे आई थी। मुझसे मज़ीद चलना दुश्वार हो रहा था। अम्मी गई और हमजा को बुला कर लाई। मेरा तो फशार खून बुलंद होने लगा था उसे देखकर। अम्मी ने उसे पर्चा थमा दिया, बेटा जाकर मेडिसिन ले आओ। और मैं हवनक बनी उसको देख रही थी, जो कह रहा था जी चच्ची जान, मुझ में चलने की सकत नहीं थी। मैं भी मुश्किल चलती हुई अम्मी के हमरा गाड़ी तक आई और बैठ गई। कुछ देर बाद वो भी मेडिसिन हाथ में लिए गाड़ी में आ गया था। मुझे उस पे शख्स की एक और चीज़ तकलीफ दे रही थी। वो ये थी, उसने एक बार भी मेरी तबीयत नहीं पूछी थी। कुछ दर्द मेरे तो सहने दे, अंदर से जिंदा रहने दे, आंखें बंजर हो जाएंगी, कुछ अश्क मेरे तो बहने दे। तकरीबन
آدھے گھنٹے کے سفر کے بعد ہم گھر آ گئے تھے۔ میں ایک لمحے کی تاخیر کیے بنا گاڑی سے اتری تھی، جبکہ میرا بدن پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا۔ حمزہ میری اس حرکت پر کئی ثانیے اپنی جگہ ساکت کھڑا رہ گیا تھا۔ میں اب اسے صرف نظر انداز ہی نہیں، اسے کترا بھی رہی تھی۔ گھر میں آ کر میں نے سکون کا سانس لیا تھا۔ امی ابھی اندر نہیں آئی تھی۔ ابھی جناب کا شکریہ ادا بھی تو کہنا تھا، اتنا بڑا احسان جو اس نے ہم پر کیا تھا۔ ان سب واقعات کے بعد میرے اندر بہت بڑی تبدیلی آئی تھی۔ میں حمزہ کی ہر چیز کو نیگیٹو لینے لگی تھی۔ میڈیسن لینے کے بعد میں تھوڑا آرام کرنے کی غرض سے کمرے میں آ گئی تھی، مگر مجھے سکون کہیں نصیب نہیں ہو رہا تھا۔ دل کی دنیا یکدم سے ویران ہونے لگی تھی۔ میں تکلیف کے آخری مرحلے سے گزر رہی تھی۔ میں لاکھ کوشش کر لوں پر میں اسے ایک سیکنڈ کے لیے بھی نہیں بھلا پا رہی تھی۔ مجھے وحشت ہونے لگی تھی اس کی یادوں سے۔ پھر سے میں بے بس ہو گئی تھی، بری طرح روئی جا رہی تھی۔ کچھ دیر کی سسکیوں کے بعد میں میڈیسن کی غنودگی میں چلی گئی۔ بڑی امی انم اور مروہ میرے سنتے ہی گھر آئے تھے۔ انم میرے پاس بیٹھی تھی۔ میں نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی تو انم کو اپنے پاس موجود پا کر کس قدر مطمئن ہوئی تھی۔ انم میری حالت پر افسوس کر رہی تھی۔ یہ حال بنا رکھا ہے تم نے، ہو کیا گیا ہے تمہیں؟ وہ میرے لیے اپنی فکر مندی ظاہر کر رہی تھی۔ واقعی وہ میرے لیے بہت پریشان تھی۔ میں بس اس کے جواب پر مسکرا کر رہ گئی۔ بہن کو اتنی فکر تھی اور بھائی کو۔ اس کے بعد بڑی بھی آئی، مروہ بھی تھی۔ ان کے ساتھ بڑی پریشان تھی میرے لیے۔ مجھے کھانے پینے کی سختی سے تاکید کر رہی تھی۔ میں بس سب کی باتیں سنی جا رہی تھی، نگاہیں تو کسی اور کو ڈھونڈ رہی تھی۔ جب وہ نہ دکھا تو میں مایوسی کے آخری حصے میں جا پہنچی۔ بھلے ہمارے درمیان محبت نہیں تھی، اس سے پہلے ہم کزن تھے، کیا وہ یہ بھی رشتہ فراموش کر چکا تھا؟ مجھے بے انتہا دکھ ہو رہا تھا۔ سب کمرے سے چلے گئے تھے، بس انم رہ گئی تھی۔ میں نے انم سے یوں ہی بات بنا کر پوچھا کہ حال سے آوازیں آ رہی ہیں، کوئی آیا ہے کیا؟ آوازیں واقعی آ رہی تھی تو اس نے کہا، ہاں بھائی آئے ہیں۔ وہ بس اتنا کہہ کر دوسری باتوں میں مگن ہو گئی۔ میرا دل بے چین تھا۔ کون سے بھائی آئے ہیں؟ پر میں پوچھ نہیں سکی۔ اگر پوچھ بھی لیتی تو کوئی بات نہیں تھی، پر میں اس معاملات میں پہلے سے کہیں زیادہ حساس ہو گئی تھی۔ میری نظریں بار بار دروازے کی طرف اٹھ رہی تھی۔ میں آنے والے کی راہ تک رہی تھی، مگر کوئی نہیں آیا۔ مایوسی پھر میرے دامن میں آ گئی تھی۔ میں اپنی سوچ کو جھٹک کر انم کی باتوں میں دلچسپی لینے کی کوشش کرنے لگی۔ وہ نہ جانے کیا بتا رہی تھی۔ ابھی بھی میں ٹھیک سے مسکرا نہیں پائی تھی۔ نظر بے ساختہ دروازے پر گئی، جیسے خود کسی کی راہ تک رہا تھا۔ معاذ بھائی، علی بھائی اور ان کے پیچھے میری جان کا دشمن تھا، جسے زبردستی اسے یہاں لایا گیا تھا۔ معاذ بھائی اور علی بھائی تو میرے پاس آ کر حال احوال پوچھ رہے تھے، اور وہ بے حس جس کی راہ میں تک رہی تھی، نہ جانے کس پہر سے، وہ تو مجھ سے کئی فاصلے پر کھڑا تھا، ہاتھ سینے پر باندھے کھڑکی سے لگ کر کھڑا تھا۔ میں عین اس کی نظروں کے سامنے تھی۔ میں نے ذرا سی گردن گھما کر اسے دیکھا۔ وہ ویسے ہی کھڑا تھا جیسے یہاں سے فرار ہونے کی راہ ڈھونڈ رہا ہو۔ میں نے کہا تھا۔ اب میں اس کے ہر اینگل کو نیگیٹو لینے لگی تھی۔ معاذ بھائی میرے پاس بیٹھ گئے اور علی بھائی چیئر پہ بیٹھ گئے، اور وہ جس کی جگہ میرے دل میں تھی وہ تو کہیں دور کھڑا تھا۔ میرا برداشت جواب دینے لگا، کیا تھا حمزہ؟ کیوں کر رہا تھا ایسا؟ میں کزن تھی، مجھ سے پوچھ سکتا تھا میرے پاس آ کر میرا حال، لیکن وہ اس کی انا جب اسے اجازت دیتی تب بھی ایسا کچھ ممکن تھا۔ اگر آپ لوگوں کو اچھی لگی ہو تو پلیز آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو سٹوری کیسی لگی۔ کیا آپ لوگ نیکسٹ پارٹ کا ویٹ کریں گے میری سٹوری کا، تاکہ میں کنٹینیو کر سکوں اگر آپ لوگوں کا رسپانس اچھا آئے۔ تھینک یو۔